अगर अल्ट्रासाउंड पर आपका डॉक्टर आपके बच्चे की जिन्स नहीं बताता, तो क्या अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में मौजूद कुछ ऐसी मालूमात हैं जिनसे बच्चे की जिन्स मालूम की जा सके? बच्चे के दिल की धड़कन की मिकदार बच्चे की जिन्स के बारे में क्या मालूमात फराहम करती है? ओवल यानी प्लेसेंटा के आगे या पीछे होने का बच्चे की जिन्स से क्या ताल्लुक है? 3 वेसल कॉर्ड या बच्चे की नाड़ से जिन्स का पता लगाया जा सकता है या नहीं? नर्व थ्योरी क्या है और इससे जेंडर कैसे मालूम किया जा सकता है, और वो कौन सा टेस्ट है जिससे हकीकतन सिर्फ 10 हफ्ते के हमल पर 100% दुरुस्तगी के साथ बच्चे की जिन्स का तयन किया जा सकता है? इस वीडियो के इख्तिताम पर आप इन तमाम सवालात के जवाब जान चुके होंगे। मैं हूं डॉक्टर अदील रियाज, कंसल्टेंट रेडियोलॉजिस्ट एट इलियास मेडिकेयर एंड डायग्नोस्टिक सेंटर, लाहौर। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहना चाहूंगा कि आपने अगर अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन क्लिक कर दीजिए ताकि सेहत की आगाही से मुतल्लिक हमारे आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें और आप सेहत के मैदान में होने वाली जदीद तरीन डेवलपमेंट से आगाह रह सके। आपका सब्सक्राइब करना इसलिए भी जरूरी है कि 10,000 सब्सक्राइबर्स पूरे होने पर हम अपने चैनल पर वो खसूसी एपिसोड अपलोड करेंगे जिसमें उन तमाम तरीकों के बारे में बात की जाएगी जिनसे होने वाले बच्चे की जिन्स के तयन में हकीकतन मदद मिल सकती है। अब से तकरीबन 2 माह कबल हमने अपने चैनल पर अल्ट्रासाउंड पर जेंडर डिटेक्शन के बारे में एक वीडियो अपलोड की। ये वीडियो अब तक 94,000 से ज्यादा लोग देख चुके हैं और हमें इसका बहुत ही शानदार रिस्पॉन्स मिला। इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, मुत्तहिदा अरब अमारात, बांग्लादेश से सैकड़ों सवालात मौसूल हुए जिनमें अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट हमें भेजकर बच्चे की जिन्स के बारे में पूछा गया। इनमें से कई अल्ट्रासाउंड ऐसे थे जिनकी तस्वीरों में बच्चे के जिनसी एज़ा नजर आ रहे थे, जिनकी बुनियाद पर जिन्स का तयन किया जा सकता था। चुनाचा उन लोगों को बच्चे की जिन्स के बारे में बता दिया गया। ताहम सैकड़ों अल्ट्रासाउंड ऐसे थे जिनमें सिर्फ बच्चे का सर, पेट, बाजू या टांग का कुछ हिस्सा तस्वीरों में दिखाई दे रहा था और उसमें हम जिन्स के बारे में किसी भी किस्म का तयन नहीं कर सकते थे। इसकी वजह से जाहिर है कि हमें उन तमाम लोगों से माजरत करनी पड़ी और यहां से शुरू हुआ वो सिलसिला जिसकी बुनियाद पर हम आज की वीडियो बना रहे हैं। मेरे व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम और सोशल मीडिया के दीगर ऐप्स पर किस्म किस्म के नए सवालात सुनने को मिले। कुछ तो ऐसे थे जिनसे हम वाकिफ थे और कुछ ऐसे भी जो मेरे लिए भी कतई नए थे। बच्चे की जिन्स मालूम करने के वो ढंग देखने और सुनने में आए कि हम खुद भी हैरान रह गए। इंडिया से सुनीता, मरियम, लक्ष्मण, जयप्रकाश, सोनिया और कई दूसरे लोगों ने हमसे सवाल किया कि उनके बच्चे के दिल की धड़कन 120, 130 या 140 है, तो इस बच्चे का जेंडर क्या है? तो मैं आपके सामने वाज़ेह करता चलूं कि बच्चे की दिल की धड़कन का बच्चे के जेंडर से कोई ताल्लुक नहीं होता। बच्चे के दिल की धड़कन आमतौर पर 120 से 160 के दरमियान होती है और ये बच्चे की हरकत के साथ तब्दील हो सकती है। जब बच्चा सो रहा होता है तो दिल की धड़कन की मिकदार कुछ कम हो जाती है और जब वो हरकत करता है तो ये बढ़ सकती है। ये बिल्कुल उसी तरह है जैसे जब हम आराम से बैठे हों तो हमारे दिल की धड़कन निस्बतन कम होती है, लेकिन अगर हम एक्सरसाइज करें या दौड़ना शुरू कर दें तो दिल की धड़कन बढ़ जाती है। अगर बच्चे पर किसी किस्म का दबाव हो, नाल गर्दन में लिपटी हुई हो या और कोई पेचीदगी हो तो बच्चे के दिल की धड़कन में तब्दीली आ सकती है और इसका बच्चे की जिन्स से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं होता। दूसरा सवाल जो हमें बहुत ज्यादा मौसूल हुआ वो ये था कि मेरे बच्चे का प्लेसेंटा पोस्टीरियर है या एंटीरियर है, तो इसकी बुनियाद पर बताइए कि बच्चे की जिन्स क्या हो सकती है। तो सबसे पहले हमें यह समझना होगा कि प्लेसेंटा क्या होता है। ये वो उज़्व है जो बच्चे को मां से खून और जरूरी ग़िज़ाई अज्जा फराहम करने में मदद देता है। प्लेसेंटा और बच्चे को जोड़ने वाली नाली को अम्बिलिकल कॉर्ड कहा जाता है। प्लेसेंटा के जरिए मां से खून और ग़िज़ाई अज्जा बच्चे तक पहुंचते हैं जो उसकी नशोनुमा के लिए इंतहाई जरूरी होते हैं। यही वजह है कि यह एक इंतहाई अहम उज़्व है, लेकिन इससे मुतल्लिक बहुत से गलत नजरियात भी पाए जाते हैं। सबसे बड़ा मफरूजा जो कई बार मुझे काफी मजाहिया भी लगता है वो ये है कि प्लेसेंटा की पोजीशन से बच्चे की जिन्स का तयन किया जा सकता है। ये एक निहायत मशहूर मफरूजा है जो इंटरनेट पर काफी वायरल भी है। अगर प्लेसेंटा एंटीरियर हो और बच्चा उसके पीछे हो तो कुछ लोग ये दावा करते हैं कि ये लड़की होने की निशानी है। अगर प्लेसेंटा राइट साइड पर डेवलप हो रहा हो तो लड़का होगा, अगर लेफ्ट साइड पर हो तो लड़की होगी। लेकिन हकीकत ये है कि प्लेसेंटा का काम बच्चे को ग़िज़ाइयत फराहम करना है और इसका जिन्स से कतन कोई ताल्लुक नहीं। मैं रोजाना 50 से 60 के दरमियान अल्ट्रासाउंड करता हूं, जिनमें हर अल्ट्रासाउंड में प्लेसेंटा की पोजीशन बताना जरूरी होता है। इसलिए मैं आपको ये बात यकीनी तौर पर बता रहा हूं कि प्लेसेंटा एंटीरियर हो या पोस्टीरियर, ऊपर हो या नीचे, दाएं बाएं, किसी भी जगह होने से बच्चे की जिन्स का कतई तौर पर कोई ताल्लुक नहीं होता। और इसी डिस्कशन से हमारे अगले सवाल का जवाब भी वाज़ेह हो गया कि 3 वेसल अम्बिलिकल कॉर्ड या बच्चे की नाड़ का बच्चे की जिन्स से क्या ताल्लुक है। तो अब तक आप जान ही चुके हैं कि बच्चे की नाड़ वो नाली है जो प्लेसेंटा से ग़िज़ाई मवाद को बच्चे तक पहुंचाने की जिम्मेदार है। उसमें खून की 3 नालियां मौजूद होती हैं, इसलिए इसे 3 वेसल कॉर्ड भी कहा जाता है। हर बच्चे में, ख्वाह वो लड़का हो या लड़की, अम्बिलिकल कॉर्ड में खून की
3 نالیاں ہی موجود ہوتی ہیں. اگر یہ نالیاں 2 ہوں تو یہ بچے میں کسی اب نارملٹی کی نشاندہی کر سکتی ہیں، لیکن 3 ویسل کارڈ کی بیس پر آپ بچے کی جنس کا تعین نہیں کر سکتے. تو چلیے آگے بڑھتے ہیں اب نب تھیوری کی جانب. مجھے جتنے بھی سوالات موصول ہوئے ان میں نب تھیوری وہ واحد چیز تھی جس کی کسی حد تک سائنسی بنیاد موجود ہے. اب نب تھیوری کیا ہے؟ نب تھیوری کہتی ہے کہ بچے کے جنسی اعضاء کا اس کی ریڑھ کی ہڈی کے ساتھ اینگل کو دیکھتے ہوئے 13ویں ہفتے پر بچے کی جنس کا تعین کیا جا سکتا ہے. اگر بچے کے جنسی اعضاء ریڑھ کی ہڈی سے 30 درجے سے زیادہ کا اینگل بنا رہے ہوں تو یہ لڑکا ہوگا، اور اگر یہ اینگل 30 ڈگری سے کم ہے تو لڑکی ہوگی. یہ ایک سائنٹیفکلی پروون تھیوری نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ تحقیق کی بنیاد ضرور بن سکتی ہے. لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ 13ویں ہفتے میں بچے کے جنسی اعضاء کا اینگل معلوم کرنا کیا اتنا ہی آسان ہے؟ صرف ماہر ترین ریڈیولوجسٹ بہترین الٹرا ساؤنڈ مشین پر ہی یہ اینگل دیکھ سکتا ہے، اور اس میں بھی غلطی کا واضح امکان موجود رہتا ہے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جیسا کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ تھیوری سائنٹیفکلی پروون نہیں ہے، تو اگر درست اینگل معلوم کر بھی لیا جائے تب بھی یہ یقینی طور پر نہیں کہا جا سکتا کہ اس تھیوری کی بنیاد پر معلوم ہونے والا جنس کا تعین درست ہوگا یا نہیں. نب تھیوری کے بارے میں تمام سوالات مجھے انڈیا سے موصول ہوئے. میں جانتا ہوں کہ انڈیا میں بچے کا جینڈر بتانا غیر قانونی ہے، اور میں اس کو ٹوٹلی سپورٹ کرتا ہوں، کیونکہ بعض اوقات کسی درست چیز کا غلط استعمال بھی نقصان دہ بن جاتا ہے. اگر انڈین سرکار نے اپنے معاشرتی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ قانون سازی کی ہے تو یقیناً اپنے عوام کے بہترین مفاد میں ہی کی ہے. تو جناب نب تھیوری اتنی مشکل چیز ہے کہ جس کا ایک ریڈیولوجسٹ کے لیے بھی سمجھنا مشکل ہے. تو آپ بچے کا جینڈر معلوم کرنے کے لیے اتنے پاپڑ کیوں بیلنا چاہتے ہیں؟ اور اب بڑھتے ہیں ویڈیو میں اپنے آخری سوال کی جانب، یعنی در حقیقت وہ کون سا طریقہ ہے جس سے 10 ہفتے پر بچے کی جنس واقعی معلوم کی جا سکتی ہے. لیکن ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ کو کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بٹن آپ کا منتظر ہے، اسے کلک کر دیجیے. تو جناب ہارمونی ٹیسٹ وہ طریقہ ہے جس سے ماں کے خون میں بچے کے ڈی این اے فریگمنٹس کو ڈیٹیکٹ کر کے یہ معلوم کیا جاتا ہے کہ بچہ لڑکی ہے یا لڑکا. لیکن یہ طریقہ بنیادی طور پر بچے کی جنس کی تعین کے لیے استعمال نہیں کیا جاتا، بلکہ جنیاتی طور پر بچے میں پائے جانے والے کسی مسئلے کی نشاندہی کے لیے یہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے، مثلا ڈاؤن سنڈروم وغیرہ. یہ ٹیسٹ انتہائی مہنگا ہے اور پاکستانی روپوں میں اس کی قیمت تقریباً 1 لاکھ روپے سے زائد ہو سکتی ہے. انڈیا میں ہارمونی ٹیسٹ کتنے کا ہوتا ہے اس کے بارے میں مجھے کوئی ایگزیکٹ معلومات نہیں ہے. اگر میرے انڈیا اور متحدہ عرب امارات کی آڈینس مجھے اس بارے میں معلومات فراہم کر سکیں تو میں ان کا شکر گزار ہوں گا. ہارمونی ٹیسٹ کے لیے ماں کے خون کا سیمپل لے کر اس کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے، لیکن پاکستان، متحدہ عرب امارات اور بنگلہ دیش میں رہنے والے لوگوں کو اتنے جھنجھٹ میں پڑنے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ بآسانی 16 ہفتے پر یا اس کے بعد کسی بھی ماہر ریڈیولوجسٹ سے الٹرا ساؤنڈ کروا کر 99.99% درستگی کے ساتھ بچے کی جنس معلوم کر سکتے ہیں. جنس کے اس تعین میں غلطی کا کوئی امکان موجود نہیں ہوتا. اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز مجھ سے الٹرا ساؤنڈ کروانا چاہے تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ قائم کر کے اپوائنٹمنٹ بک کر سکتے ہیں. لڑکا ہو یا لڑکی دونوں برابر ہیں، ہمیں ان غیر سائنسی باتوں پر توجہ دینے کی ضرورت نہیں. اگر آپ کے ملک میں بچے کی جنس جاننا غیر قانونی ہے تو بہتر یہی ہے کہ اس تجسس میں مت پڑیے، لیکن اگر یہ غیر قانونی نہیں ہے تو بچے کی جنس کے بارے میں سوال کرنا آپ کا حق ہے. اگر آپ چاہیں تو جان سکتے ہیں، اور اگر نہ چاہیں تو آپ کی مرضی. اگر آپ کا ڈاکٹر آپ کو 16 ہفتے کے بعد آپ کے پوچھنے کے باوجود بچے کی جنس سے آگاہ نہیں کر رہا تو جان لیجئے کہ آپ کو ڈاکٹر تبدیل کر لینا چاہیے. اگر آپ اپنی الٹرا ساؤنڈ رپورٹ یا امیجز مجھے بھیج کر جنس معلوم کرنا چاہتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ آپ مجھے الٹرا ساؤنڈ کی ویڈیو بھیج سکیں. اس صورت میں جنس کے معلوم کرنے کے امکانات کافی زیادہ بڑھ جاتے ہیں. حمل ایک خوبصورت مرحلہ ہے، اسے خوشی سے گزاریں. سب بچے خوبصورت اور پیارے ہوتے ہیں، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی. سب سے اہم بات یہ ہے کہ ماں اور بچہ صحت مند ہوں اور ڈیلیوری محفوظ طریقے سے ہو. اپنی زندگی کے اس یادگار لمحے کو انجوائے کیجئے اور ہمیشہ خوش رہیں. میں ہوں ڈاکٹر عدیل ریاض، کنسلٹنٹ ریڈیولوجسٹ ایٹ الیاس میڈیکل اینڈ ڈائگنوسٹک سینٹر، لاہور. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ڈو لائک، کمنٹ، شیئر اینڈ سبسکرائب. آپ کے ہر کمنٹ کا ہم جواب ضرور دیں گے. ٹل نیکسٹ ایپیسوڈ، اللہ حافظ.